अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि। जैसे अजान की आवाज आपको आती है, सब कुछ छोड़ छाड़ के पहले तो बैठ जाएं। नमाज जो अजान है उसको गौर से सुने और अजान के ही कलमात के बारे में जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मुअज्जिन की आवाज जिन्नात, इंसान और जो जो चीज सुनती है वो कयामत के दिन उसके लिए गवाही देगी। जहां जहां अजान की आवाज जाती है वो हर जगह वो कयामत के दिन वो गवाही देगी। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कयामत के दिन अजान देने वालों की गर्दनें तमाम लोगों से लंबी होगी। जैसे नमाजी जो है वो वुजू की वजह से पहचाना जाएगा, सजदों की वजह से पहचाना जाएगा, इसी तरह अजान देने वाला जो है उसकी गर्दनें बाकी तमाम लोगों से लंबी होंगी। इसी तरह एक और जगह फरमाया, जब नमाज के लिए अजान दी जाती है तो शैतान पीठ फेर कर भाग जाता है और इस हालत में वो भागता है कि उसकी हवा आवाज समेत खारिज हो रही होती है। इतना दूर भाग जाता है कि अजान की आवाज इसके कानों में नहीं पड़ती। जब अजान खत्म हो जाती है तो वो आ जाता है। जब तकबीर कही जाती है तो वो पीठ फेर कर भागता है। तकबीर जैसे अजान के कलमात है, भी मैं बताती हूँ। जब तकबीर खत्म होती है तो फिर आ जाता है और नमाजी के दिल में वसवसे डालता है कि फलां बात याद कर, फलां बात याद कर। यहाँ तक कि आदमी को पता ही नहीं चलता कि इसने नमाज की कितनी रकअतें पढ़ी है। हम अक्सर भूल जाते हैं ना, ये भी भूल जाते हैं कि हमने पढ़ा क्या है, ये रकअतें कितनी पड़ी है। तो वो छोड़ता नहीं है, वो किसी, जो मैं बता रही हूँ ना कि वो एक सेकंड को वो नहीं छोड़ता। जो बेनमाजी है या जिनके अमाल ठीक नहीं, वो तो उनको दोस्त बन गए ना, वो तो उनसे जो चाहे वो करा सकता है बड़ा आसानी से। उसकी उनको फिक्र नहीं होती। शैतान को फिक्र होती है नमाजी की, नेक बंदे की। इस पर मैंने कहां कहां से वार करना है, कैसे वार करना है। अच्छा, अक्सर वो जो वार करता है ना, वो फिर ऐसे तरीकों से वो फंसाता है कि नहीं नहीं, बहुत तुमने नमाजें पढ़ ली, तुम तो बहुत नेक हो, कोई बात नहीं, एक आध नमाज लेट भी हो जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ता, या आज अगर ना भी पढ़ लो तो कोई फर्क नहीं पड़ता, या आज अगर जल्दी जल्दी पढ़ लो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता। उसको पता है कि मैंने किस तरीके से उसको फंसाना है। ये बस हमें बातें याद रखनी चाहिए। फिर अजान जब हम सुने तो उसका जवाब देना चाहिए। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मुअज्जिन कहे अल्लाहु अकबर, तुम भी कहो अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। जब मुअज्जिन कहे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, तो तुम भी कहो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। फिर जब मुअज्जिन कहे अशहदु अन्न मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो तुम भी कहो अशहदु अन्न मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर जब मुअज्जिन कहे हय्या अलस सलाह, तो तुम कहो ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। आ, इसकी तो समझ आ रही है ना, अल्लाह अकबर कि अल्लाह ताला बहुत बड़ा है, अल्लाह ताला बहुत बड़ा है। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह ताला के सिवा कोई और इलाह नहीं है। और अशहदु अन्न मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, और मैं गवाही देती हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के रसूल है। हय्या अलस सलाह, हय्या, हय्या जैसे होता है ना, बुलाने को कहते हैं, तहियत कहते हैं सलाम करने को। अच्छा, हया पे जब मैं गौर करती हूँ तो मुझे एक और बात भी समझ आती है। अब ये मैं अपनी यूं समझे कि अपने तरफ से मैं इसको समझाने की कोशिश करती हूँ आप लोगों को। अगर मैं गलत हूं तो अल्लाह ताला मुझे माफ कर दे। यूं समझे कि ये मेरी अपनी तफसीर है कि हया से हयात भी है, जिंदगी भी हया से है। तो हया अलस्वलात, अलस्वलात मतलब नमाज की तरफ। तो इसका एक और मतलब ये भी है, ये तो बुलाना है कि आओ नमाज की तरफ। और मुझे ऐसा लगता है कि जैसे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिंदा हो ना, जिंदा हो तो आओ नमाज की तरफ, क्योंकि मौत के बाद तो कोई सजदा नहीं है। अगर हम जन्नत में भी चले जाएंगे तो बहुत हमारा दिल चाहेगा, लेकिन अल्लाह ताला फरमाएंगे बस सारी इबादतें वहां के लिए थी, यहाँ तुम बस एंजॉय करो, मजे करो। कि हय्या अला सलाह, आओ नमाज की तरफ। जिंदा हो ना, अभी जिंदा हो, इसी पर शुक्र अदा करो, आओ नमाज की तरफ। तो उस पर ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, कोई और जात नहीं है बस अल्लाह ताला के अलावा।
اور اسی طرح پھر دوسری دفعہ کیا پڑھتے ہیں؟ حی علی الفلاح. فلاح کا مطلب ہے کامیابی، آؤ کامیابی کی طرف. یہ 5 دفعہ اللہ تعالی کی پکار آتی ہے کہ فلاح بھی یہی ہے، کامیابی یہی ہے. حی علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف، آؤ کامیابی کی طرف. ابھی زندہ ہونا حیا سے یاد رکھا کرے کہ اللہ تعالیٰ آواز دے رہے ابھی زندہ ہونا. جو نماز نہیں پڑھتے اور ان کلمات کو نہیں سنتے، ان کو آپ مردہ سمجھ لیں. وہ مردہ ہے. جن کے دل مردہ ہو جائیں، جن پر اللہ تعالیٰ کی اذان کے کلمات اثر نہ کرے، یا جو اللہ تعالیٰ کی طرف نہ آ جائے، وہ مردہ ہی ہے نا. دل ان کے مردہ ہے. جو صرف اس دنیا میں جی رہے ہوتے ہیں وہ مردہ ہی ہے. تو حی علی الصلاح، ابھی زندہ ہونا تو آؤ نماز کی طرف. یہی موقع ہے بس. موت کے بعد نمازیں نہیں ہے، سجدے نہیں ہے. پھر انسان چاہے گا بھی تو نہیں کر سکے گا. تو جب حی علی الصلاح اور حی علی الفلاح کے الفاظ آتے ہیں تو لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ لیا کریں. پھر مؤذن کہتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر، تو تم بھی کہو اللہ اکبر اللہ اکبر. پھر آخر میں مؤذن کہتا ہے لا الہ الا اللہ، تو تم بھی کہو لا الہ الا اللہ. اور پھر فرمایا کہ جو شخص صدق دل سے مؤذن کے کلمات کا جواب دے گا تو جواب کی برکت سے بہشت میں داخل ہو جائے گا. اور ایسے ہی جب صبح کی اذان میں آپ سنتے ہیں الصلاۃ خیر من النوم، الصلاۃ نماز، خیر بہتر ہے، من النوم نیند سے نماز بہتر ہے. تو ان کلمات کو اسی طرح پڑھنا چاہیے. جواب ایسے ہی دینا چاہیے کہ بے شک میں جو جیسے پڑھتی ہوں تو میں جیسے سنتی ہوں تو بے شک الصلاۃ خیر من النوم. اور پھر اس کے بعد جب آپ ایسے ہی ان کلمات کا ایسے ہی جواب دیں، آپ نے غور سے سن لیا نا، اور پھر آپ پڑھیں درود شریف. یہ بھی عبداللہ بن عمرو بن عاص سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم مؤذن کی آواز سنو تو مؤذن کے جواب میں اسی طرح کہو جیسے وہ کہتا ہے، اور پھر جب اذان ختم ہو جائے تو مجھ پر درود بھیجو. اور پس جب ایک بار مجھ پہ جو درود بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 10 بار رحمت بھیجتا ہے. اور کون سی درود ابراہیمی. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یہ درود شریف پڑھ لیا ہم نے. اور پھر اس کے بعد جو اذان کے بعد کی جو دعا ہے اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسیلة والفضیلة وابعثه مقاما محمودا الذی وعدتہ. اے اللہ اس پوری پکار یعنی اذان کے اور قیامت تک قائم رہنے والی نماز کے رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلہ اور بزرگی عطا فرما، اور انہیں اس مقام محمود میں پہنچا جس کا تو نے ان سے وعدہ کیا ہے. یہ بہترین دعا ہے. اس کے بعد آپ اپنے لیے کوئی بھی دعا مانگ سکتے ہیں. جب اس لحاظ سے آپ پوری طرح آپ متوجہ ہو کہ آپ سنتی ہے اذان کے کلمات، آپ جواب دیتی ہے، اس کے بعد آپ کا دل چاہے گا کہ آپ فوراً اٹھیں اور جیسے ہی وضو کرنے کا طریقہ ہے بہترین طریقے سے آپ وضو کریں اور آپ اللہ تعالیٰ کے حضور آپ کھڑی ہو جائیں. آپ کا دل چاہے گا. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ ہم ایک اچھے اور باعمل مسلمان بن سکے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.